अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ हैं मौजूदा कॉरपोरेटर मोहम्मद मुबीन साहब, जो कि इस बार इन्हें बहादुरपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी से एमएलए के लिए चुनाव लड़ाया जा रहा है, जिसमें हम बात करने जा रहे हैं मुबीन साहब से, जो कि इस बार इनके करियर में, पॉलिटिकल करियर में इन्होंने कितने बार कॉरपोरेटर रह चुके हैं। तो आइए हम बात करते हैं मोहम्मद मुबीन साहब से, जो कि मौजूदा कॉरपोरेटर भी है और एमएलए की सीट को बहुत ही बाखूबी से निभा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तौफ़ील में मुझको हल्का असम्बली बहादुरपुरा से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का उम्मीदवार बनाया है। मैं सदर मोहतरम नक़ीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर रसूलुद्दीन अवीस साहब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का और हबीब मिल्लत ताली जनाब गुरुद्दीन अवीस साहब क़ायद ऐवान मुसलमाना का ममनून व मशकूर हूँ, जिन्होंने इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी मुझको दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 2002 से कॉरपोरेटर हूँ। पहली बार मैं आगापुरा से 2002 में कॉरपोरेटर मुंतखब हुआ। फिर उसके बाद रमनसपुरा जो हल्का असम्बली बहादुरपुरा के अंदर आता है, वहाँ से 2 बार मुंतखब हुआ। फिर चौथी बार मुझको सदर मोहतरम ने हल्का असम्बली राजेंद्र नगर के शास्त्रीपुरम डिवीज़न से अपना उम्मीदवार बनाया था। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी हमने कामयाबी हासिल की। मुसलसल 4 मरतबा मैं कॉरपोरेटर बना। उसके बाद आज मुझको ये हल्का असम्बली बहादुरपुरा से अपना उम्मीदवार बनाया है। पिछले पॉलिटिकल करियर में हमारे मोहम्मद मुबीन साहब, जो कि कई डिवीजन्स का नाम बताए, कॉरपोरेटर रह चुके हैं। अभी मौजूदा जो है शास्त्रीपुरम कॉरपोरेटर है। तो पिछले बैकग्राउंड के ताल्लुक से और एक डिवीज़न के कॉरपोरेटर होने के ताल्लुक से और अब बहादुरपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी के 6 डिवीज़न कॉरपोरेटर्स होने के ताल्लुक से पब्लिक का जो रिव्यू आ रहा है मुबीन साहब को, तो उसके ताल्लुक से हम जो है ना बात करते हैं मुबीन साहब से। अल्हम्दुलिल्लाह हल्का असम्बली बहादुरपुरा के अंदर 6 कॉरपोरेटर्स के साथ साथ शालीबंडा कॉरपोरेटर का भी कुछ हिस्सा 30 था 35% बहादुरपुरा असम्बली हल्के में आता है, जहाँ पर मुज़फ़्फ़र साहब कॉरपोरेटर है। इंशाअल्लाह ताला मेरे लिए कोई ये हल्का नया नहीं है, क्योंकि मैं ख़ुद भी यहाँ से ही हमारे सियासी कैरियर का आगाज़ हुआ। हम इब्तदाई मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर की हैसियत से 1989 में मैं सदर मुंतखब हुआ और हमारे जनाब मोहम्मद सलीम साहब जो दूधबड़ी के कॉरपोरेटर है वो मोतमद मुंतखब हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछले कई बरसों से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का काम करते हुए आ रहे हैं। हल्का असम्बली बहादुरपुरा के अंदर तमाम जितने भी सुदूर मुतमदीन वर्कर्स है उनसे हमारा राबता है और यहाँ की आवाम से हमारा राबता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ की आवाम हमको मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को चाहती है। इसी बुनियाद के ऊपर हम आवाम से भी रुजू हो रहे हैं। अल्लाह के फजल व करम से अच्छा रिस्पांस आ रहा है। और कई सियासी पार्टियों ने मिलकर जमात पर एक सवाल भी उठाया है कि बीआरएस की स्टीयरिंग एआईएमआईएम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हाथ में है। इसके बारे में हमारे मुबीन साहब की क्या राय है, आइए सुनते हैं। देखिए, इसके ताल्लुक़ से हमारे सदर मोहतरम नक़ीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर रसूलुद्दीन अवीस साहब ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि बीआरएस की स्टीयरिंग उन्हीं के पास, बीआरएस वालों के पास है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की पतंग की डोर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास है। और एक सवाल मैं मुबीन साहब से करना चाह रहा हूँ कि कई सियासी पार्टियों ने जमात को ही क्यों निशाना बना रहे हैं? देखिए भाई, बोलने का मकसद ये है, मरहूम सालार मिल्लत सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी साहब अलैहि रहमा हर वक्त यही कहा करते थे, जो झाड़ फल देता है उसी को पत्थर मारा जाता है, जो दरख्त फल नहीं देता उसको कोई भी पत्थर नहीं मारते। लिहाजा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अवामी फ़लाह व बहबूद के लिए काम करती है और अवाम के दिलों के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए मोहब्बत है। और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पिछले 60-65 बरस से अवाम की खिदमत करते हुए आ रही है। इसी वजह से आज आप देखिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कितने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स को चला रही है, जहाँ पर गुरुद्दीन अवीस साहब ने अपने हल्के के अंदर 15,000 बच्चों को
تعلیم مفت میں تعلیم دے رہے ہیں. یہ کوئی معمولی چھوٹا کام نہیں ہے. ہم گھر میں 4 بچے اگر رہتے ہیں تو ان کو ایک بچے کو گورنمنٹ اسکول میں ڈالتے ہیں, 2 بچوں کو پرائیویٹ میں. بہرحال اس طرح سے, لیکن 15,000 بچوں کو تعلیم فری میں مفت میں دلوانا یہ بہت بڑا کام اکبر الدین اویسی صاحب کا ہے. اور کئی آپ دیکھیے میڈیکل کالج ہے, انجینئرنگ کالج ہے, جہاں پر گورنمنٹ کے کالجز کے اندر ہمارے بچوں کو سیٹ نہیں ملتی تھی, لیکن سالار ملت سلطان صلاح الدین اویسی صاحب علیہ رحمہ کی دور اندیش قیادت نے ہمارے لیے ایک میڈیکل کالج کو قیام عمل میں لایا, جہاں پر 100% سال میں 150 بچے ڈاکٹر بن کر نکلتے ہیں اور 300-350 بچے انجینئر بن کر نکلتے ہیں. یہ بہت بڑا اعزاز حیدرآباد کی عوام کو ہے, اور اسی وجہ سے آج مجلس اتحاد المسلمین کو یہاں کی عوام چاہتی ہے اور مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ میں ہے. بہادر پورہ کانسٹیٹنسی میں مسلم طبقات کے اور ہندو طبقات کے لوگ بھی ہیں, تو ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے مجلس اتحاد المسلمین کوئی بھید بھاؤ نہیں رکھتی. الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین ایک سیکولر جماعت ہے. مجلس اتحاد المسلمین کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین فرقہ پرست ہے, لیکن سن 1986 کے اندر جب بلدیہ کے انتخابات ہوئے تو سب سے پہلا میئر جناب پرکاش راؤ صاحب کو بنانے والی بھی جماعت مجلس اتحاد المسلمین ہے. آج الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین کے کئی کارپوریٹرز ہیں. ہمارے سوامی یادو صاحب راجندر نگر سے انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں MLA کے لیے, اور وہ بھی موجودہ کارپوریٹر ہے. تو الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین کسی بھید بھاؤ کے بغیر ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی تمام طبقات کو لے کے چلنے والی جماعت کا نام مجلس اتحاد المسلمین ہے. ہم جو ہے لاسٹ ٹائم پر جب مبین صاحب نے جو ہے نامینیشن کو ڈالا تھا تو بہت ہی بڑے دھوم دھام کے ساتھ میں ان کی ریلی نکالی گئی تھی. تو اسی کے تعلق سے جب مبین صاحب میڈیا سے مخاطب ہوتے ہوئے جو ہے نا ان کے آنسو رک نہیں سکے, تو ہم مبین صاحب سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو آنسو تھے یہ کیا خوشی کے تھے, یا پھر پچھلے بیک گراؤنڈ کو جو ہے نا ان کے پولیٹیکل کریئر کو یاد کر کے پہلے ایک مقام تھا اور آج ایک مقام ہے بول کر جو ہے نا ان کے آنسو ان کے بارے میں پوچھتے ہیں. دیکھیے جیسے صدر محترم نے میرے نام کا اعلان کیا 12 بجے 12:15 بجے, اور صدر محترم نے کہا کہ 3 بجے تک ٹائم ہے, آپ فوری جا کر 4 سے 5 آدمی کو لے کے نامینیشن کو آپ کے کارپوریٹرز کے ساتھ جا کر نامینیشن کو داخل کیجئے. ہم نے کسی ہمارے ورکر کو یا ہمارے صدور معتمدین کو اس بات کی اطلاع نہیں دی. ہم نے نامینیشن داخل کرنے کے لیے وہاں پر پہنچے تو کئی مجلس اتحاد المسلمین کو چاہنے والے, اکبر الدین اویسی صاحب کو, صدر محترم کو چاہنے والوں کی بہت بڑی تعداد میں وہاں پر آئے. الحمدللہ کوئی ہم کسی کو پیسے دے کے نہیں بلائے, وہاں پر جماعت کی چاہت کی وجہ سے وہاں پر عوام آئی. میں تمام کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بغیر بلائے کہ وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں وہاں پر عوام آئی. اور الحمدللہ مجلس جو آنسو میرے تھے کہ یہ میرے لیے بہت بڑا, یعنی کہ کبھی میں میری زندگی میں بھی یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ میں ایک MLA منتخب ہوں. جماعت مجھ کو اتنا بڑی ذمہ داری دے گی, اور مجھ کو یہ اعزاز حاصل ہے مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے کہ مجھ کو 4 مرتبہ کارپوریٹر کی ٹکٹ سے نوازا گیا, اور الحمدللہ 4 مرتبہ میں کامیاب ہو کر آیا. یہ لیے میرے بہت بڑی خوشی کا لمحہ تھا کہ میرے آنکھ سے آنسو نہیں رکے. ہمارے محمد مبین صاحب سے میرا اور ایک سوال ہے کہ بہادر پورہ کانسٹیٹنسی سے جو ہمارے صدر جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب نے ان کے کندھوں پر اتنی بڑی جو ہے نا ذمہ داری رکھے ہے, تو اس کے بارے میں جو ہے نا ہمارے مبین صاحب سے ہم ان کا خیال اظہار کرنے کی ہم پیش کریں گے. دیکھیے الحمدللہ ہم مجلس اتحاد المسلمین میں پچھلے کئی برسوں سے کام کر رہے ہیں. ہم ایک بحیثیت ورکر کی حیثیت سے یہ مقام تک آئے ہیں, تو ہم کو معلوم ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کس طریقے سے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتی ہے. صدر محترم کی زیر صدارت میں قائد ایوان مقننہ اکبر الدین اویسی صاحب کی سرپرستی کے اندر انشاءاللہ تعالی حلقہ اسمبلی بہادر پورے کے اندر ایک مثالی حلقہ بنانے کے لیے یہاں کے تمام ڈیولپمنٹ کے کام کو, یعنی کہ اسٹام واٹر ڈرین ہے, پینے کے پانی کا مسئلہ ہے, روڈز ہے, ان تمام چیزوں کو تو ہم انشاءاللہ تعالی جناب معظم خان صاحب MLA ہمارے موجودہ جو MLA ہے
वो भी करोड़ों रुपए के तरक्की काम यहाँ पर करवाए हैं। जो अधूरे काम है इंशाअल्लाह ताला उन तमाम कामों को मुकम्मल किया जाएगा, और साथ ही साथ तालीम के मैदान में सरकारी स्कूल्स है, उन मदारिस के लिए जो जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी इंशाअल्लाह ताला हुकूमत से नुमाइंदगी करके उन स्कूल्स के अंदर हमारे बच्चों को तालीम के लिए उन तमाम कामों को भी पूरा किया जाएगा। और तिब्बी मैदान के अंदर जहाँ जहाँ पर हमारे बस्ती दवाखाने हैं और हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पर हम इंशाअल्लाह मुंतखब होने के बाद वहाँ पर जाएंगे, जाकर वहाँ के जो भी अवाम के वहाँ के रिक्वायरमेंट है उन तमाम चीज़ों को लिया जाएगा। अकबरुद्दीन अवैसी साहब कायद ऐवान मुखन्ना से बात की जाएगी, और इसी तरीके से दूध बोड़ी के अंदर जहाँ पर हमारे सलीम साहब कॉरपोरेटर है वहाँ पर पालम का एक दवाखाना है। अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने एक 100 बिस्तर का दवाखाना वहाँ पर मंजूरी ली है इंशाअल्लाह, जिसका जीओ भी जारी हो चुका। नोटिफिकेशन आने की वजह से वो काम को रोका गया है। अल्हम्दुलिल्लाह ये इलेक्शन के बाद में वो दवाखाने का काम भी शुरू हो जाएगा। आज हमारे साथ थे मौजूदा कॉरपोरेटर मोहम्मद मुबीन साहब और अपकमिंग एमएलए, जो कि इंशाअल्लाह बहुत भारी अक्सरियत से आएंगे। आज मुबीन साहब हमारे साथ जुड़े हुए थे, तो इसी के साथ हम अपनी तकरीर को ख़त्म करते हैं। और हमारे साथ थे कैमरामैन आमिर, शेख मोहम्मद यूनुस के साथ में T20 न्यूज़ एक्सप्रेस के साथ हैदराबाद।